अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, खबरदार दुश्मनों से होशियार बुर्ज कौस के मेरे यार। तो लिहाजा प्यारे दोस्तों, ये जो है एफ नेम वाले लोगों के जो है आज हम जो है सितारा भी देख रहे हैं और दोस्त और दुश्मन वो भी हम जानने वाले हैं। तो लिहाजा प्यारे दोस्तों, दोस्त और दुश्मन जानने से जो है फायदा ये होगा कि जिनको आप दोस्त समझते हो सकता है कि वो आपका दुश्मन हो, और जिनको आप अपना दुश्मन समझते हो सकता है कि वो आपका दोस्त हो। तो लिहाजा 2024 में जो है दोस्त और दुश्मन जो है ये पहचाने और उसके बाद जो है जिंदगी के तमाम जो है काम कामयाबी के साथ जो है आप करते रहें। तो लिहाजा पर दोस्तों, ये जो है तजाती खाका है और मुंतकाल बरूज में जो है इसका नंबर ये 9 शुमार किया जाता है। हातिम सियारा जो है इसका जो है मिस्त्री है और अलामती बुर्ज ये जो है तीर अंदाज है जो आपने तस्वीर देखी है। और अंसर इनका जो है मिजाज आदशी है, गुस्से वाले हैं और दिल के साफ और बहुत ही अच्छे लोग जो है ये समझे जाते हैं। तो लिहाजा अतूत हर्फ, तो लिहाजा नाम का पहला अल्फाज फे नाम या एफ के नेम वाले लोगों का जो है ये सितारा जो है ये मिस्त्री है और बुर्ज जो है इसका कौस है। और जो है खुश नसीबी का आदत लकी नंबर ये 3 बनते हैं। और खुश नसीबी का नगीना इनके लिए जो है ये नीलम पखराज फिरोजा लाल और जो है हीरा ये पत्थर ये स्टोन पहने तो इंशाल्लाह कामयाबी हासिल होंगी। और खुश नसीबी का रंग इनके लिए जो है फायदेमंद रंग अरगवानी बनफशी और नीला और जो है सियाह जर्द। तो लिहाजा इसके अलावा खुश नसीबी का दिन फतह कामरानी का दिन इनके लिए बरोज मंगल है। और खुश नसीबी की जो है देकर आदात ये वो अल्फाज हैं जो पीर अपने काले जादू में जो है लगाते हैं और जो है जितने भी जो इल्म रमल वाले हैं वो भी लगाते हैं और लोगों के बुरे और नुकसान करने के लिए ये इस्तेमाल किए जाते हैं। तो लिहाजा हमारे काम के नहीं है। तो लिहाजा खुश नसीबी का फूल फायदेमंद फूल जो है नरगस आबी है और खुश नसीबी की जो है दात इनके लिए ये टन सोना है। तो लिहाजा खुश नसीबी का फूल आबी नरगस को सूंघना और घर में काश्त करना या इसके पास बैठना बहुत सारी बीमारियों से जो है निजात दिलाता है। तो लिहाजा खुश नसीबी के जो है ये बरूज हमल और असद और उसके अलावा गैर खुश नसीब बरूज ये जो है जौजा और संबला और हूत। तो लिहाजा फिर दोस्तों, ये जो है हमने वीडियो बनानी है वो भी यही बनानी है कि ये जो है गैर जानबदारान बरूज जितने भी आपके बनते हैं ये सूर वाले और जो आपके जो है दोस्त हैं और दुश्मन हैं दोनों की फहरिस्त वो भी हम आपको दिखाएंगे। लेकिन एक नज़र जो है तुम्हारे सितारे पर जो है मोटी मोटी चीज़ों पर डाल लेते हैं। तो लिहाजा ये जो है हिस्सा जिस्म से जो है ताल्लुक़ रखता है, कूल्हों काने रीढ़ की हड्डी और जो है दुम। तो लिहाजा इन चीज़ों पर जो है ये कंट्रोल रखता है। और कलीदी वजूद ये सफ़र पर जो है मुनसर है। और कलीदी सियारा जो है ये वास्त तहफ़्फ़ुज़ और नरब खुई और मुआक्का और सितारे वाले लोगों को लगने वाली बीमारियां, बुखार में जो है गर्दन का अकड़ जाना और घुटनियाँ और लाकड़ापन, जोड़ों का दर्द, हाजमे की खराबियां, हाथ पाँव और कूलों में जो है ज़रब या हलक की बीमारियां, गुर्दों और जोड़ों के जो है बटना और सुकड़ने की बीमारियां। तो लिहाजा ये बीमारियां लग सकती हैं। अल्लाह तबारक व तआला हमें इन बीमारियों से महफूज फरमाए। तो लिहाजा इनके जो है पेशे वो पेशे हम देखते हैं ये आर्मी, पुलिस और सियासत और शिकार और गोताखोरी और खिलाड़ी, अदाकारी, कोहे पैमाई और शहरी। तो लिहाजा इसके अलावा ये जो है इन पेशे से मुंसलिक अफराद ये हो सकते हैं। तो खुश नसीबी के मकामात आपके लिए जो है ये अरब, शुमाली फ्रांस और टोरंटो और जो है श्रीनगर, ये वो इलाके हैं जिनमें अगर जाकर ये कारोबार करें तो इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा कामयाबी होगी। तो लिहाजा मजीद हम दोस्त और दुश्मन जानने वाले हैं, लेकिन दोस्त और दुश्मन जानने से पहले जो है हमें किताब वो भी जो है बदलानी पड़ेगी। तो लिहाजा ये तीर अंदाज तस्वीर ये भी आप देख लें और इसके अलावा बुर्ज कौस ये भी देख लें। तो मैं दूसरी किताब से दूसरे सितारे वाली निकाल कर दोस्त और दुश्मनों के मुतालिक आपको गाइड करता हूँ। जी मेरे प्यारे दोस्तों, ये इमामिया जंतरी की किताब हमने जो है हासिल किया है और इसके जो है बुर्ज ये कौस है और सितारा जो है ये मिस्त्री है। लिहाजा प्यारे दोस्तों, हमने जो है ये बेहतरीन शरीक हयात हमल और कौस ये आपके दोस्त बरूज हैं और नामुवाफिक साथी हूत, जौजा, संबला ये आपके मुखालिफ हैं और ये दुश्मन हैं। तो लिहाजा नाम का पहला अल्फाज और आसान तरीके के साथ जो है मैं आपको बताऊंगा। तो लिहाजा इंशाल्लाह बिल्कुल जो है आप समझ जाएंगे कौन से आपके जो है दोस्त हैं और कौन से जो है आपके दुश्मन हैं। तो लिहाजा सबसे पहले हमने जो है बेहतरीन शरीक हयात हमल और असद के बुर्जों को देखना है, ये आपके दोस्त बरूज हैं। तो लिहाजा आप जो है बुर्ज हमल दोस्त बरूज याद रखें। जी मेरे प्यारे दोस्तों, बुर्ज हमल और सियारा मरीग और नाम का पहला अल्फाज अलिफ लाम आइन और ये अलिफ से अल्ताफ, लाम से लतीफ़, एम से आबद और ये से यासीन। तो लिहाजा ऐसे आपने जो है अपना हिसाब खुद लगा लेना है, लेकिन ये आपके दोस्त हैं, आपके फ्रेंड हैं और आपके जो है ये साथी हैं और बिला झिझक आप इनके साथ कारोबार करें और मुश्तरका कारोबार करें। और इसके अलावा आप जो है दिल्ली बातें वो भी इनके साथ जो है ये शेयर कर सकते हैं। तो लिहाजा अलिफ लाम आइन और ये के अल्फाज वाले और बुर्ज हमल के अफराद ये आपके जो है दोस्त हैं, आपके फ्रेंड हैं। तो लिहाजा अगला हम बुर्ज देखते हैं। जी मेरे प्यारे दोस्तों, बुर्ज हमल हमने देखा। तो लिहाजा आपने जो है बुर्ज असद को याद रखें, ये भी आपका दोस्त बरूज है। तो लिहाजा इसके अल्फाज वो निकाल कर मैं आपको दिखाता हूँ और बताता हूँ। तो लिहाजा बुर्ज असद याद रखें। जी मेरे प्यारे दोस्तों, आपका दोस्त बरूज असद और सितारा शमस और नाम का पहला अल्फाज मीम और टे या मीम नाम वाले या जो है एम नेम वाले या टी नेम वाले लोगों का जो है ये सितारा है और ये आपके दोस्त हैं, आपके फ्रेंड हैं और आपके साथी हैं और आप बिला झिझक इनके साथ जो है कारोबार जो है मुश्तरका कर सकते हैं और दिली बातें वो भी शेयर कर सकते हैं और दोस्तों के साथ अच्छे जो है तल्लुकात कायम करें और दुश्मनों से बचना चाहिए। तो लिहाजा ये बुर्ज हमल और जो है बुर्ज जो है असद ये दोनों आपके जो है दोस्त बरूज हैं। तो लिहाजा दुश्मनों को भी देख लेते हैं।
جی میرے پیارے دوستوں، یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں برج حمل اور برج اسد بہترین شریک حیات آپ کے دوست، تو لہٰذا ان کے نام کا آپ کو پتہ چل چکا ہے، تو لہٰذا ان الفاظوں کو بھی آپ نے یاد رکھنا ہے۔ جیسے برج حمل کے نام کا جو ہے پہلے الفاظ الف لام عین اور یہ بنتے ہیں، تو یہ دوست ہیں آپ کے تمام ابتدائی الفاظ والے، اور میم اور ٹے جو ہے برج اسد کا بنتا ہے، یہ بھی آپ کے دوست ہیں۔ تو دشمنوں کو بھی جو ہے دیکھتے ہیں، تو لہٰذا ناموافق ساتھی ہوت، جوزا اور سنبلا یہ آپ کے مخالف ہیں، دشمن ہیں۔ تو لہٰذا سب سے پہلے ہم ہوت اور جوزا اور بعد میں سنبلا تینوں کو جو ہے دیکھنا ہے، تو لہٰذا برج ہوت یاد رکھیں، تو لہٰذا میں اس کا جو ہے ستارہ نکالوں۔ جی میرے پیارے دوستوں، برج ہوت اور سیارہ مستری اور نام کا پہلا الفاظ وا اور چے کے نام والے آپ کے مخالف ہیں، آپ کے دشمن ہیں، اور یہ جو ہے ان سے آپ نے بچنا ہے اور کنارہ کشی اختیار کرنی ہے، نہ آپ ان سے جو ہے زیادہ ملیں اور نہ ملا کریں اور نہ گلا کریں، اور یہ جو ہے ہو سکتا ہے کہ آپ کے دوستوں، آپ کے بہن بھائی، ماں بہن بیٹیاں، یہ قریبی عزیزوں کا بھی یہ نام والے ہو سکتے ہیں۔ تو لہٰذا برجوں کے حساب سے ہم نے آپ کو درست معلومات دینی ہے، اگر آپ جو ہے عمل کریں گے تو بالکل جو ہے آپ ضرور فائدہ اٹھائیں گے۔ تو لہٰذا وا اور چے کے الفاظ والے آپ کے دشمن ہیں، اور آپ ان کے ساتھ جو ہے دلی باتیں شیئر مت کریں، ان کے ساتھ جو ہے زیادہ تعلقات قائم مت کریں، اور ان کو یہ راز بھی مت بتائیں کہ آپ ہمارے مخالف بروج والے ہیں، ورنہ مخالفت میں جو ہے مزید اضافہ ہوگا اور مزید جو ہے لڑائی اور جھگڑا پہلے سے جو ہے یہ شروع ہو جائے گا۔ تو لہٰذا وا اور چے کے نام والے پکے ٹھکے آپ کے جو ہے یہ مخالف اور دشمن ہیں۔ جی میرے پیارے دوستوں، برج ہوت ہم نے دیکھا، تو لہٰذا برج جوزا یاد رکھیں، وہ بھی میں نکال کر آپ کو دکھاتا ہوں۔ جی میرے پیارے دوستوں، برج جوزا کے افراد اور ستارے عطارد کے مالک اور نام کا پہلا الفاظ کاف اور کاف کے نام والے یہ آپ کے مخالف ہیں، آپ کے دشمن ہیں، آپ کے شریک ہیں، اور آپ ان سے نہ ملا کریں، نہ گلا کریں، اور نہ ہی دلی باتیں شیئر کریں، اور نہ ہی ان کے ساتھ جو ہے آپ نے مشترکہ کاروبار کرنا ہے، اور نہ ہی یہ بات آپ نے جو ہے ان کے ساتھ شیئر کرنی ہے۔ تو لہٰذا کاف اور کاف کے نام والے یا کے نیم والے آپ کے جو ہے پکے ٹھکے مخالف اور دشمن ہیں۔ جی میرے پیارے دوستوں، برج ہوت ہم نے دیکھا، جوزا بھی دیکھا، تو لہٰذا اب سنبلا، اس کو آپ نے یاد رکھنا ہے، یہ بھی مخالف اور آخری بروج ہے، تو لہٰذا اس کو بھی یاد رکھیں۔ جی میرے پیارے دوستوں، برج سنبلا اور ستارہ عطارد اور نام کا پہلا الفاظ پے اور غین یا پی نیم یا جی نیم والے لوگ آپ کے جو ہے مخالف ہیں، دشمن ہیں، شریک ہیں، اور آپ ان سے جو ہے کنارہ کشی اختیار کریں، اور ان کے ساتھ جو ہے زیادہ راز دانی والی باتیں مت کریں، اور صرف دنیاوی معاملات میں ان کے ساتھ جو ہے آپ جو ہے پرفارم کریں، اور ان کے ساتھ جو ہے آپ لڑائی جھگڑا بھی مت کریں، اور ان کے ساتھ جو ہے آپ دلی باتیں وہ بھی شیئر مت کریں۔ جی میرے پیارے دوستوں، برج قوس کے افراد اور ستارہ مستری کے مالک اور جو ہے نام کا پہلا الفاظ فے یا ایف کے نیم والے لوگ، تو لہٰذا آپ کو جو ہے دوست اور دشمنوں کا جو ہے پتہ چل چکا ہے، تو لہٰذا امید کرتا ہوں کہ آپ جو ہے اپنی زندگی میں بیسٹ پرفارم کریں گے۔ تو لہٰذا آپ کا فتح و کامرانی کا دن جو ہے بروز جمعرات ہے، جمعرات کو امپورٹنٹ اور خاص کام کریں، اور لکی نمبر جو کہتے ہیں 3، تو لہٰذا یہ آپ کے لکی نمبر ہیں، اور فائدہ مند رنگ سفید اور سبز، ایسے رنگ کے آپ کپڑے پہنیں، گھر پینٹ کریں یا گاڑی پینٹ کریں، اور عنصر آجسی، تو لہٰذا مزاج آجسی پر کنٹرول رکھیں، اخلاق درست رکھیں، اور غصے اور لڑائی سے جو ہے پرہیز رکھیں، تو انشاءاللہ آپ کو بہت سارا فائدہ ہوگا۔ اگر غصے پر جو ہے مزاج آجسی پر کنٹرول پانا مشکل ہو رہا ہے، تو لہٰذا ان پتھروں کا استعمال کریں، تو لہٰذا فروزہ حجر القمر، تو لہٰذا فروزہ اور حجر القمر کا جو ہے یہ سٹون استعمال کریں، اس کی انگوٹھی بنا کر پہنے، تو انشاءاللہ جو ہے مزاج آجسی پر کنٹرول ہوگا اور غصے میں جو ہے کمی آئے گی، اور آپ کا جو ہے مزاج مزید جو ہے پورے اخلاق ہو جائے گا۔ تو لہٰذا بہترین شریک حیات حمل اور اسد کے افراد جو آپ نے دوست دیکھے ہیں یہ وہ ہیں، اور ناموافق ساتھی یہ ہوت، جوزا اور سنبلا کے بروج والے یہ آپ کے مخالف ہیں اور آپ کے دشمن ہیں، اور اس ستارے والے لوگوں کو لگنے والی بیماریاں جو ہے ارکل نسا، حادثات کی چوٹیں، ہاضمے کی خرابیاں، تو لہٰذا پھر دوستوں یہ جو ہے ستارہ مستری اور برج قوس اور ایف کے نیم والے لوگوں کا جو ہے یہ ستارہ، اور ہم ان کے جو ہے 2024 میں جو ہے دوست اور دشمن جو ہے یہ شیئر کر رہے تھے۔ تو لہٰذا پھر دوستوں ویڈیو اچھی لگے تو آپ نے لائک کرنی ہے، اور اپنا اور اپنے دوستوں کا بھی خیال رکھیں، اور ان لوگوں کا بھی ضرور خیال رکھیں جن کا کوئی خیال رکھنے والا نہیں ہے، اور اپنی قیمتی رائے جو ہے کمنٹ سیکشن میں جو ہے آپ دے سکتے ہیں، اور مزید کچھ پوچھنا چاہے تو سوالات بھی پوچھ سکتے ہیں کمنٹ باکس میں، اور جو دوست چینل پر نئے ہیں چینل سبسکرائب کریں تاکہ مزید اس طرح کی اچھی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو موصول ہوں۔ تو لہٰذا ملتے ہیں کسی شاندار نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک دیکھنے اور سننے والوں کو ہماری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ جناب۔